देखिए, मैं वहाँ मौजूद था अडयाला जेल में जब उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। जो ये तासुर दिया गया है कि हम कोई जारहाना अज़ाइम से एहतजाज करना चाहते हैं या इस्लामाबाद आना चाहते हैं, पहली बात तो मैं वाज़ेह कर दूँ कि बिल्कुल गलत है। हम बिल्कुल पुरअमन मुनज़्ज़म एक एहतजाज करना चाहते हैं। ये तो हुकूमत अगर शेल बरसाएगी, गोलियां चलाएगी, लाठियां चलाएगी तो सूरत हाल ख़राब होगी, हमारी वजह से नहीं होगी। ये जो आपने कहा कि कोई जिहादी स्क्वाड है, उसका कोई मकसद ये नहीं है कि किसी किस्म का इंतशार पैदा किया जाए। कहने का मकसद सिर्फ इतना है कि हम आएंगे, हमें रोको मत, हमें अपना आइनी कानूनी हक जो है वो इस्तेमाल करने दो। ये हर दुनिया के महज़्ज़ब मुल्क में, हमारे आइन में, दुनिया के कवानीन में ये हक होता है किसी भी आवाम को कि वो अपनी सड़कों पे चलें, एहतजाज करें, आवाज़ बुलंद करें। उसको रोका नहीं जाता, दुनिया के किसी महज़्ज़ब मुल्क में नहीं रोका जाता, लोगों को चलने दिया जाता है। तो अगर कोई हमें रोकेगा, मारेगा, गोलियां बरसाएगा तो वो सूरत हाल का ज़िम्मेदार होगा, हम नहीं होंगे। हम सिर्फ इतना कह रहे हैं कि हम पुरअज़म हैं कि हम अपना एहतजाज करेंगे और पुरअमन एहतजाज करेंगे। तो इसलिए ये बिल्कुल कोई इश्तियाल हमारी जानिब से नहीं दिलाया जा रहा रियासत को। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि चूंकि आपने तमाम आइनी कानूनी रास्ते बंद कर दिए हैं, हमने इलेक्शन लड़ा, आपने इलेक्शन को लूट लिया, जो आवाम की राय थी उसको रद्द कर दिया, हम अदालतों की जानिब गए अपनी पिटिशनें लेकर, आपने कानून बदल दिया, आपने कहा कि इलेक्शन पिटिशनें रिटायर्ड जज सुनेंगे, हाई कोर्ट के जज नहीं सुनेंगे उन मुकदमों में जहां आप चाहते हैं कि मामला ना खुले, हकीकत सामने ना आए। हम सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की जानिब गए, आपने वहां कानून बदल दिया, आइन में एक तरमीम की, धौंस के ज़रिए, अगवाकारी के ज़रिए आपने आइनी बेंच बनाए जहां चुने हुए जज, हुकूमत के चुने हुए जज बैठेंगे। किस तरह हम उन बेंचों पे अब एतमाद करें? तो तमाम आइनी कानूनी इंतखाबी रास्ते जो हैं उनको बंद कर दिया गया है। ये होती है फस्तायत, ये है रियासत जो इस वक्त इंतशार फैला रही है माशरे में। रियासत है जो आइन और कानून पर इस वक्त हमला आवर है, हम नहीं। हम महज एक अवाम की हैसियत से अपने हक का इजहार करना चाहते हैं पुरअमन तरीके से और मुनज़्ज़म तरीके से। तो सलमान साहब, जब आप ये कहते हैं कि आपको भी पता है, हम भी जानते हैं, हुकूमत ने शेल्स मंगवा लिए हैं, टीयर गैस गन्स मंगवा ली हैं, अपनी तैयारी उन्होंने रेंजर्स और यहाँ पर पुलिस के FC के एहलकार तैनात कर दिए हैं, कंटेनर ला के रखे हैं, हर रास्ता यहाँ पर एहतजाज कर बंद हो गया आपके ऊपर। तो जब वो शेल बरसाएंगे तो फिर अगर उसमें जानी नुकसान होता है, वो फिर क्या सारा हुकूमत के ही जिम्मे आएगा? जाहिर है, देखिए हम बिल्कुल निहत्ते होंगे, हमारे पास कुछ नहीं होगा, हम सिर्फ अपने अज़म के साथ अपने कानूनी और आइनी हक के लिए आएंगे। हमारे पास अखलाकी कुव्वत होगी, हमारे पास सच की कुव्वत होगी। रियासत अगर एक फस्ताई ताकत के तौर पे हम पे हमला करती है, जो भी नुकसान होता है उसकी जिम्मेदार रियासत होगी, हम नहीं होंगे। अच्छा सलमान साहब, अब ये भी बताइए कि इमरान खान साहब को क्या ये एहतजाज मुलतवी करने के हवाले से पैगामात मौसूल हो रहे हैं? देखिए, उनको ये कहा गया कि इसको आप 8-10 दिन आगे कर दें, कुछ अरसा आगे कर दें, कोई इस किस्म की बात ज़रूर उन तक पहुंची। लेकिन देखिए, खान साहब का जवाब ये था कि मैं आपसे कोई मेहरबानी नहीं मांग रहा, हाई कोर्ट ने मुझे तमाम मुकदमात में बेल दे दी है, या मुकदमात सिरे से झूठे चूंकि थे उनको ख़त्म कर दिया है, तो अब आप मज़ीद झूठे मुकदमात ना बनाइए। जो मुकदमा इन्होंने बनाया 28 सितंबर लियाकत बाग के हवाले से, वो मज़ाक़ा खेज़ है। इमरान खान साहब ने किसी को नहीं कहा कि वहाँ जाओ, आग लगाओ या गाड़ी जलाओ, एक मज़ाक़ा खेज़ बात लिखी है। वो जेल में बैठे हुए थे उस दिन। अगर वहाँ कोई वाक़या हुआ है अव्वल तो वो वाक़या साबित करना होगा, लेकिन उसका इमरान खान साहब से क्या ताल्लुक़? एक झूठा मुकदमा बनाकर जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल तोशाखाना के केस में उनको बेल दी, रातों रात इन्होंने उनकी दोबारा गिरफ्तारी डाली। तो ये है वो बदनीयती जिसकी वजह से बात आगे नहीं बढ़ रही। अगर आप आइन और कानून को मान लें तो कोई वजह नहीं कि आज इमरान खान साहब हमारे साथ जेल से बाहर ना होते। सही है, तो यानी कि अगर कल गिरफ्तारी ना हुई होती इस मुकदमे में तो शायद आज इमरान खान साहब हुकूमत को किसी किस्म का कोई लेवरेज दे देते। लेवरेज क्या देना था? देखिए, फिर तो आइन और कानून के मुताबिक तो बाहर होते ना। और भी अगर कोई मुकदमा है तो उसमें भी बेलें उनकी लगी हुई थी या बेल हुई हुई थी, उसमें भी मचल के आज दाखिल हो गए, बेल बॉन्ड्स दाखिल कर दिए गए। तो कोई ज़रूरत नहीं थी हुकूमत को उनको दोबारा गिरफ्तार करने की। हुकूमत अगर चाहती थी कि मामलात किसी तस्वीर की जानिब बढ़े तो हुकूमत को ये चाहिए था कि आइन और कानून के मुताबिक अमल करती, उनको जेल से बाहर आने देती और फिर उनसे गुफ्तगू करती।
لیکن حکومت نے بدنیتی کا مظاہرہ کیا، ان پہ جھوٹا مقدمہ بنایا، ان کو دوبارہ گرفتار کیا. تو یہ ایک اشتعال حکومت کی طرف سے آیا ہے. جب قانون نے ہمارے حق میں فیصلہ دیا تو کوئی وجہ نہیں تھی کہ ایک مضحکہ خیز جھوٹے مقدمے میں ان کو دوبارہ گرفتار کیا جاتا. اب ٹھیک ہے، یہاں پر سلمان صاحب دو باتیں. ایک یہ ہے کہ عدالتوں سے عمران خان صاحب کے مقدمے، آپ لوگوں کے دیگر لیڈران کے مقدمے، بشرا بیگم کا مقدمہ ختم ہو رہے ہیں، فیصلے عمران خان کے یا بشرا بیگم کے یا آپ کی جماعت کے حق میں آ رہے ہیں. تو کیا صرف عدالتوں پہ تکیہ نہیں کیا جا سکتا تھا کہ جو بھی مقدمے رہ گئے 5 اکتوبر کا ہے یا 9 مئی کے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے انہی عدالتوں سے؟ 24 نومبر کی اتنی جو ایک جس کو ہم کہیں گے کہ ایک ایسی کال جو ایسا لگ رہا تھا کہ کچھ لوگ خوش تھے، کچھ لوگ خوش نہیں تھے، پارٹی میں تاثر دیا گیا، پتہ نہیں صحیح ہے غلط ہے. تو نہیں، یہ بھی جھوٹا تاثر ہے، یہ بھی ایک غلط فہمی عدالتوں سے مل رہا ہے. دیکھیں عدالتیں ہو سکتا ہے آگے آپ یہ دیکھیے، نہیں ایسا نہیں ہو رہا نا. ڈاکٹر یاسمین راشد جو ہیں وہ اب 1.25 سال سے جیل میں ہیں. ایک مریضہ کینسر کی، 80 سال کے لگ بھگ ان کی عمر. آپ دیکھیے عمر سرفراز چیمہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، سینیٹر اعجاز چودھری کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، میاں محمود رشید کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. سب کے سب جھوٹے مقدموں میں ان کو ملوث کیا گیا ہے. ان کو بیل نہیں مل رہی، ٹرائل کورٹ پر ان کے مقدمے کو لٹکایا جا رہا ہے، اس کو طوالت دی جا رہی ہے کیونکہ ان مقدموں میں ہے کچھ نہیں، مقصد صرف ان کو جیل میں ناحق رکھنا ہے. اسی طرح سینکڑوں ہزاروں اور نوجوانوں کو اور دیگر لوگوں کو گرفتار کیا گیا. تو یہ ایک فسطائیت کا عالم ہے. ہم لڑ رہے ہیں، لیکن ہماری ہمارا جو ایک خیال تھا کہ سپریم کورٹ میں ہمیں ریلیف ملے گی، 26ویں آئینی ترمیم نے وہ بھی ختم کر دیا ہے. ہمیں یہ لگتا ہے کہ اب 26ویں آئینی ترمیم کے بعد تمام عدالتیں جو ہیں وہ سرنگوں ہو کر کام کریں گی، اسی طرح کام کریں گی جیسے یہ ٹرائل کورٹ کرتے رہے ہیں. لہٰذا جب آپ اس طرح کا حملہ کرتے ہیں، دیکھیں ہمیں ہائی کورٹوں میں کہیں نہ کہیں ریلیف مل جاتا ہے کیونکہ مقدمے ہی بوگس ہیں، ہمیں بیل مل جاتی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پورا نظام جو ہے وہ اس وقت تابع نہیں ہوا ہوا. پورا نظام جو ہے اس وقت منہدم ہو گیا ہے، اور سب سے اعلیٰ سطح پہ بھی اور ٹرائل کورٹ کی سطح پہ بھی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ہمارا اعتماد بہت کم ہو گیا ہے. اچھا راجہ صاحب، یہ بھی بتائیے کہ عمران خان صاحب نے جو آج ایک اور بات کی کہ مجھے پتا تھا کہ میں کسی طور پر بھی حکومت مجھے 24 نومبر سے قبل رہا نہیں کرے گی اور وہ احتجاج کے دباؤ میں آ جائے گی. یہ بھی مجھے پتا تھا کہ وہ احتجاج کے دباؤ میں شاید نہیں آئے گی. تو ان کو کس بات پہ اس چیز کی امید تھی کہ وہ 24 نومبر سے قبل حکومت ان کو باہر نکال دے گی، رہا کر دے گی؟ نہیں، انہوں نے تو نہیں کہا کہ حکومت نکال دے گی. ان کو جو بھی نکال دے، جو بھی رہا دیکھیں، جی نظام کر دے. یہ کہنا تھا کہ حکومت اگر ہوش کے ناخن لے، حکومت اگر خیال کرے اس ریاست کا، خیال کرے اس ریاست کے عوام کی رائے کا، خیال کرے کہ تمام دنیا میں پاکستانی اور دیگر لوگ دیکھ رہے ہیں اس تمام صورتحال کو کہ پاکستان میں کوئی قانون نہیں ہے. جب قانون فیصلہ کرتا ہے تو اس کو رد کر دیا جاتا ہے، مزید جھوٹے مقدمے بنائے جاتے ہیں، لوگوں کو جیلوں میں رکھا جاتا ہے بغیر کسی وجہ کے. تو یہ چیز دنیا کے سامنے ابھر کے آ رہی ہے اور اس احتجاج کی وجہ سے لوگوں کے سامنے واضح ہوگی یہ صورتحال.